अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज योर होस्ट एंड दोस्त मज़ार सेठार। जी नाज़रीन, राइट नाउ असांखे फैशन शो में अची आया आहियूं। असां हिते अॼु हिकिड़ो फैशन शो आहे, हिते रेम ते परफॉर्मेंस थींदी। जेके मॉडल्स आहिनि मेल एंड फीमेल, उहे परफॉर्म कंदा। अॼु हुननि असां बीठा आहियूं, हुते बैक स्टेज आहियूं, जेको तयारी करे रहिया आहिनि, मेकअप करे रहिया आहिनि, उहे कपिड़ा पंहिंजो वार्डरोब चेंज करे रहिया आहिनि। अॼु असां कुझु हाल वाल कंदासीं, कचहरी कंदासीं, पुछंदासीं उहे छा सोचिया आहिनि, रेम ते परफॉर्म कीअं कंदा आहिनि, केतिरे कॉन्फिडेंस हूंदो आहे हुननि जो, ऐं जेको आहे कहिड़ा कहिड़ा मतिलबु स्टेप ॾींदा आहिनि, केट वॉक आहे, केजुअल वॉक अलाए केतिरियूं मतिलबु कैटेगरीज़ थींदियूं, उन बाबति ॻाल्हि ॿोल कबी ऐं तव्हांखे हुननि जी रैम बि ॾेखाइबी, हुनजी वॉक बि ॾेखाइबी, त वॉक कीअं था कनि, कीअं कंदा। अचो त हुन हाल वाल कयूं कचहरी। क्या नाम है आपका? सारा। आज करना क्या है, मतलब कौन कौन से आपकी कैटेगरीज होती है? कैट वॉक करनी है हमें, रैंप करनी है। रैंप पे जाएंगी, थोड़ा कंफ्यूज है, डर लग रहा है? कंफ्यूज थी, बट स्टेज पे जाने के बाद अब इजी हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शाहरोज खालिद। क्या नाम है? शाहरोज। शाहरोज अली। अच्छा शाहरोज, मतलब तुम्हारी एज कितनी है? हाउ यू आर ओल्ड? I'm 20 years old. You are in 20 years old. Okay, fine. So, you are going to perform on a rain. So, how do you feel right now? Tum confused ho, thoda lag raha hai? Kya scene hai? Nahi, thoda sa nervous hu bas, baki to confident hu main. To kya perform karoge? Koi aapki koi category hai ya casual walk hai ya catwalk? To kya scene ho? Meri catwalk hai, catwalk jo hai mere. Kitni taiyari ki aapne isme? इसमें मैंने 1 ईयर तक तैयारी की। एक साल तक आपने प्रैक्टिस की? जी। फील्ड में आने का बचपन से शौक था या मतलब कोई ऐसे? हाँ, बचपन से ही शौक था, मतलब इस फील्ड में आने का। क्या रीज़न, क्या है सक्सेस, कामयाब पानी का क्या लग के मेहनत है, क्या इसमें 50% तो लक है, बाकी आपके ऊपर है, आपके कॉन्फिडेंट लेवल है, आपका जो है परफॉर्मेंस आप कैसी कर देते हैं, तो ये सब उसके ऊपर डिपेंड करता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। योर नेम? जिया। जी हाँ, इज़ नाइस नेम। ओके, मतलब कितने साल का एक्सपीरियंस आपको इस फील्ड में? कितना मुझे मीडिया में काफ़ी से कम भी हो गए हैं, 5-6 ईयर्स। 5-6 ईयर्स। तो रैम किया है आपने? यहाँ रैम, एक्टिंग सब किया है। अच्छा, रैम किया है। अच्छा, मुझे एक बताएं कि रैम पे परफॉर्म करने के लिए आपके पास सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ होनी चाहिए? आपके मतलब कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपकी परफॉर्मेंस होनी चाहिए, या आपका कोई मतलब बॉडी अच्छी होनी चाहिए, मतलब कौन सी चीज़ें होती हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो सारी चीज़ें जो आप कह रहे हो वो सब होनी चाहिए, ठीक है। एक परफेक्ट मॉडल जिसको बोलते हैं ना, उसमें हर चीज़ मतलब। समटाइम ऐसा होता है कि आप जब रैंप पे जाते हो, जो आप सोच के जाते हो, तो यू आर सडनली मतलब आप एकदम से चीज़ वो कॉन्फिडेंस लूज भी हो जाता है और आपका एक स्टेप आउट हो जाता है। सो हाउ डू यू मैनेज, वो किस तरह मैनेज होता है? यार मैंने काम काफ़ी किया है, लेकिन आज तक मेरा कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं हुआ, इसलिए मुझे इस चीज़ का आइडिया नहीं है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपने परफॉर्म सही नहीं किया, आप डिसाइड हो गए? नो, मैं जो भी काम करती हूँ कॉन्फिडेंस से करती हूँ। अच्छा, आज आप कौन से मतलब इसमें कैटवॉक में भी बहुत सारी वैराइटीज़ होती है, कैजुअल वॉक होती है, कोई सीने डिफरेंट वैराइटीज़ होती है। अभी आई थिंक शो में सारे न्यू फेसेस हैं, लाइक अभी कोई इतना मतलब वो नहीं है, लेकिन अप्रिशिएट कर रही हूँ इन सबको मैं कि आगे बढ़ें और दूसरों की तरह परफॉर्म करेंगे आज। अच्छा, फिर क्या कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, मतलब कुछ मुझे बताएं, एज आप इंस्ट्रक्टर हैं, आपने बहुत सारा एक्सपीरियंस, सो वुड यू लाइक टू टेल अस, लाइक शेयर। देखिए, एक जो मॉडल्स की अंदर की चीज़ें होती है ना, वो इंसान के अंदर होती है, वो कोई सिखा नहीं सकता। जब तक अपने आप को शोमेट नहीं करोगे तो कोई काम नहीं कर सकते हो, कोई जितना मर्जी आपको सिखा ले, कुछ भी कर ले, जब तक आप उससे नहीं जाओगे तो कुछ भी नहीं कर पाओगे। जी हाँ, उससे कोशिश ज़्यादा बेहतर है। वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? शानजे। इज़ अ नाइस नेम। ओके, यू गॉट अ गुड हाइट और तुम एक परफेक्ट मॉडल लग रही हो, लुकिंग गुड। इस फील्ड में आई हैं, सीख के आई हैं या मतलब सीखा है यहाँ पे, ऐसे शो था या मतलब का? यहाँ मैं कर चुकी हूँ पहले रैम शो काफ़ी। क्या नाम है आपका? सत्या। ओके सत्या, आप आज एज अ मॉडल परफॉर्म कर रही हैं? जी बिल्कुल। तो कितने अच्छे से आप कर रही हैं इसमें? एक्चुअली ये मेरा फर्स्ट टाइम है, मैं एक्चुअली ड्रामा कर रही हूँ। आपका फर्स्ट? यस। कैसा लग रहा है, क्या फील कर रही हैं? लाइफ है बहुत डिफरेंट है, फर्स्ट टाइम है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी है। एक्सपीरियंस है आपके लिए ड्रामों में काम करती है? ड्रामों का एक्सपीरियंस है, ड्रामा और ये जो रैम है बहुत डिफरेंट चीज़ है, ठीक है। ड्रामा तो हम लोग चलो एक डायरेक्टर के सामने करते हैं, गलती होती है वो हमें बता रहा होता है, ठीक है, राइट। तो अब जो ये होता है रहम होता है, हमने
لوگوں کے سامنے کرنا ہے تو بہت ڈیفیکلٹ ہے اور ڈفرینٹ بھی ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ امرین خان. امرین خان, اچھا آج آپ ایک ایز اے ماڈل پرفارم کر رہی ہیں. جی. تو کیا کیسا فیل لگ رہا ہے؟ آپ کتنے عرصے سے یہاں پہ اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں؟ مجھے ابھی ڈیڑھ سال ہوا ہے. ڈیڑھ سال ہوا ہے. کتنے ریمپ کیے ہیں پہلے؟ ریمپ کیے ہیں. نہیں, فرسٹ ٹائم. تو تیاری وغیرہ کی اس پہ, کچھ پریپریشن کی تھی گھر میں یا مطلب پریکٹس؟ ادھر ہی ریہرسلس کی تھیں. یہاں ریہرسل کی. یو نیم؟ طاہرہ. طاہرہ, کتنے عرصے سے اس فیلڈ میں کام کر رہی ہیں؟ اور مجھے زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے, فائیو منتھ. فائیو منتھ. تو پہلے کبھی ریمپ کیا ہے؟ نو, فرسٹ. یس. تو آج آپ فرسٹ ٹائم پرفارم کر رہی ہیں, ہاؤ ڈو یو فیل؟ کیا فیلنگ سے کیا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. تھوڑا کنفیوز بھی ہو رہی ہوں کہ کیونکہ میں نے ریہرسل نہیں کی بالکل بھی. ریہرسل نہیں؟ بالکل. تو آج آپ کو بس کانفیڈنس ہے اپنے اوپر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام صوفیہ ہے. اچھا صوفیہ, تو آج آپ شو میں ایز اے ماڈل پرفارم کر رہی ہیں؟ جی بالکل. اچھا کتنے عرصے سے آپ فیلڈ میں آپ کام کر رہی ہیں, ریمپ پہ پرفارم؟ آلموسٹ ٹو ایئرس ہو گئے ہیں مجھے. یو ہیو ڈن ٹو ایئرس. یپ. سو مطلب آج آپ پرفارم کریں, کیا سوچا ہے کیا پرفارم کریں؟ کیجول واک ہے, کیٹ واک ہے؟ کیا کیٹ واک ہے. اور یہ ذہن بنا کے آئے ہیں کہ بہت اچھا کچھ کرنا ہے اور اچھا کر کے دکھانا ہے لائک نا. تو اس کے لیے کتنی پریپریشن کی ہے, کتنی تیاری کی ہے, کتنی مطلب ریہرسل کی ہے؟ ہماری کوشش تھی, کافی ہم لوگوں نے ریہرسل کی اور بہت اچھی تیاری کی اور یقیناً بہت اچھا شو ہوگا. اچھا تو آپ اپنے آپ پہ کتنا کانفیڈنس ہے؟ آپ تھوڑی دیر کے بعد آپ ریمپ پہ جا کے پرفارم کرو گی, تو کتنا کانفیڈنس ہے آپ کو کہ آپ بہت اچھا پرفارم کرو گی, آپ کو واقعی رول آپ کی پرفارمنس اچھے میں کاؤنٹ ہوگی اور آپ کو ریوارڈ ملے گا؟ یقین ہے اور ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ بہت اچھا ہو, کیونکہ ان کی مرضی اللہ کی مرضی کے بغیر تو کچھ بھی. بے شک بے شک. اچھا ویسے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مطلب کون سا ڈریسز پہنیں گی آپ, کیا اسٹائل آپ جا کے ریمپ پہ پرفارم کریں گے؟ فرسٹ آف آل تو جو ڈریس میں نے اس وقت ویئر کیا ہوا ہے یہ ہے, اور سیکنڈلی جو ہے ایسٹرن اینڈ ویسٹرن دونوں ڈریسز ہیں, ٹھیک ہے نا, اس میں پرفارم کرنا ہے جا کے. اچھا ویسے کیا چاہیے ریمپ پہ پرفارم کرنے کے لیے, اچھا پرفارم کرنے کے لیے, اچھی پرفارم کون کون سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے آپ سمجھتے ہیں کہ یار ایک انسان میں یا ایک ماڈل میں ہونی چاہیے؟ فرسٹ آف آل کانفیڈینس, اینڈ سیکنڈلی جو ہے آپ کو ریہرسل کرنی چاہیے بہت اچھے طریقے سے. آپ کو ریہرسل بہت ضروری ہے اس میں, ٹھیک ہے نا, اور کانفیڈینس ہونا فرسٹ ہے. اچھا میں آپ سے ذرا یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ مطلب دوسری ماڈلس بھی ہیں, ویسے کون کون سی آپ جب ٹرین پہ پرفارم کرتی ہو تو آپ کی مطلب اسٹیپ کس طرح ہونا چاہیے, آپ کا لک کس طرح ہونا چاہیے, اس طرح کچھ بتانا چاہیں گے کیا ہوتی ہے؟ جی بالکل, آپ نے ایٹیٹیوڈ آپ کے اندر ہونا چاہیے. آپ جب ریمپ پہ جاتے ہو تو آپ کے اندر ایٹیٹیوڈ ہونا بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ کا ایٹیٹیوڈ نہیں ہے آپ میں تو لائک وہ مزہ نہیں آتا پھر ریمپ کا نا. کیا نام ہے؟ سنیا. اوکے سنیا, مطلب اعزاز آج آپ ماڈل پرفارم کر؟ جی. تو کتنے عرصے سے اس فیلڈ میں کام کر؟ تقریباً ڈھائی سال سے. ڈھائی سال سے آپ کام کر؟ یس. تو کتنے ریمپ کیے آپ نے؟ میں نے تقریباً پانچ چھ ریمپ کیے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ پری علی. پری علی. تو کتنے عرصے سے آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ تقریباً ون ایئرس. ون ایئر سے. تو کتنی ریمپ کی ہیں آپ؟ 10-12. کون سی چیزیں چاہیے ایز اے ماڈل کے لیے جو ریمپ پہ پرفارم کرنے کی؟ سب سے پہلے کانفیڈینس, آپ کے اندر کانفیڈینس ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اوپر سے پھر میک اپ اینڈ ڈریسنگ اینڈ آپ کے فیس ایکسپریشن جو ہے نا وہ آپ کو بہت اچھا ماڈل بناتا ہے. بہت اچھے ہونے چاہیے.
जी फ्रेंड्स ही असें जो प्रोग्राम हुई तवा के असें जो प्रोग्राम पसंद आयो असें फ्रेंड्स तवा के जो फैशन शो देखा हो तो फैशन शो किए थिंदा हो तो जेके मॉडल्स हन वो रेम ते परफॉर्म किए कंदान ऑफ कोर्स तवा के एंजॉय कियो तो कमेंट्स तवा के देखा गाल बोल के कचरी ऑफ कोर्स।